गाने का उन्वान है खिज़ां के दामन में गुलाब। वाह। अब क्या करना है, मेरा ये बार बार दोहराया हुआ जुमला आज फिर मेरी जुबान पे था और उसकी वही पुर इसरार खामोशी। वाह। देखो, तुम हाउस जॉब मुकम्मल कर चुके हो, पापा से कहकर कोई अस्पताल बनाकर लोगों की खिदमत करो। मेरे कहने पे उसके चेहरे पे तलखी उभरी। और चलें, ये कहकर उसने वेटर को बिल अदा किया और हम दोनों इस खूबसूरत और पुरस्कून रेस्टोरेंट से बाहर आ गए। सारा रास्ता खामोशी से कटा। उदास न होना, ये कहकर जब वो कह रहा था, उस वक्त कार का दरवाज़ा बंद हो रहा था और उसके इंजन की रफ्तार भी तेज़ हो रही थी। मैं अक्का बक्का खड़ी उसके लफ्ज़ों को अपनी समातों में दोहरा रही थी। समझ नहीं आ रही थी इन लफ्ज़ों के पीछे क्या है। जमाल और मैं यूनिवर्सिटी में मिले तो आहिस्ता आहिस्ता ये मुलाकात बहुत शनासाई में बदलती गई। मैंने बारहा उससे उलझे हुए देखा, लेकिन कभी जान न सकी। एक दो बार उसके वालिदैन से मिली, बहुत प्यारे और मोहब्बत करने वाले लोग। मेरी समझ नहीं आ रही थी आखिर उसकी उलझन कैसी है जो सुलझ नहीं रही। वक्त के साथ साथ हम भी तालीम के बाद और जॉब, और अब जबकि मैं एक जुमला उसे सुनना चाह रही थी, उसकी मुझे असरत ही रही। कभी उसने मुझे महसूस होने न दिया कि वो मेरे लिए या मैं उसके लिए अजनबी है। हम पैरों बैठे मुख्तलिफ मौज़ूआत पे बात करते, राय देते और कभी कभी मोहब्बत के मौजू पे वो आकर रुक जाता। मैं कभी नहीं जान सकी। इधर मेरे वालिदैन मजीद मुझे मोहलत देने के लिए तैयार नहीं थे। उन्होंने जमाल से मिलकर तकरीबन अपनी रजामंदी दे दी थी, लेकिन रस्म और रवाज के मुताबिक जो तकाजे थे वो पूरा करना चाह रहे थे, जो मुझे उसकी बातों से कहीं भी नजर नहीं आ रही थी। जाती कार को मैं देखती रही और लफ्ज़ों को दोहराते हुए मैंने दिल में तहिया कर लिया, अब मैं जमाल से ज़रूर बात करूंगी, वरना तनाज़ ज़िंदगी गुजारना मेरे लिए भी मुश्किल नहीं था। जी मामा, जमाल की वालदा की टेलीफोन कॉल थी। बेटा, जमाल ने तुम्हें कुछ बताया? वो किधर है? मेरी मुलाकात के तीसरे दिन उनका शाम के वक्त ये पूछना और उनके लहजे में तशवीश भी थी। जी, मेरी तो 2-3 दिन पहले मुलाकात हुई थी और ऐसी कोई तो बात नहीं हुई। मुझे खुद समझ नहीं आती कि कैसे तफसील पूछूं। खैर, मैं देखती हूँ। ये कहकर उन्होंने फ़ोन बंद कर दिया। मेरी तो जान निकल गई। भला वो 3 दिन से कहाँ हो सकता है? कोई खबर नहीं। सारे दोस्तों, अजीज़ों, जानने वालों से पूछे और हर जगह छान मारी, लेकिन जमाल का कहीं अता पता नहीं था। मैं अलकान हुई जा रही थी। हर लम्हा उसका ख्याल। मैं तो अपना आप भूल गई। काश वो मुझे बता देता। इतने बरसों की रफाकत थी, हम हर तरह के ख्यालात पे गुफ्तगू करते थे। सोचती रही और शायद आखिरी सिरा इस बात का मेरे हाथ में आ रहा था। उसने दबले लफ्ज़ों में 1-2 बार मुझे बताया था कि मम्मी पापा के दरमियान ज़हनी आमांगी न होने से उसने बचपन के दिन बहुत बुरे गुजारे। जब ये दोनों तलखी से और ऊंची आवाज़ से बात करते तो जमाल घर के एक कोने में दबक जाता। वो पैरों उनके लाड और प्यार से महरूम सोचता रहता कि वो कहाँ जाए। बज़ाहिर दोनों लोगों के सामने बहुत अच्छे और खुश इखलाक, और अब वो मंजर दोहराते हुए अक्सर कबीदा हो जाता। मैंने बारहा से समझाया, ये सब घरों में ऐसे ही होता है, ये रिश्ते ही ऐसा होता है, गिरगिट की तरह रंग बदलने वाला। लेकिन उसके दिमाग के अंदर कहीं ये गिरा ऐसी लगी कि मैं आगे सोचना भी नहीं चाहती थी। जमाल की मामा तो जैसी बेहाल हो रही थी और उसके पापा भी हर तरह से कोशिश कर रहे थे कि कोई अता पता मालूम हो जाए। खामोशी और गहरी खामोशी, जैसे मौसम सरमा की गहरी और स्याह रात सुबह होने का नाम नहीं लेती। मेरा तो उसके सिवा कोई हमराज भी नहीं था। अपने तय मैंने हर जगह तलाश किया, लेकिन सब कुछ बेकार। कहीं आपके रवैये से ऐसा तो नहीं हुआ? बिल आखिर मैंने एक दिन मामा से कह ही दिया, बेटी ऐसी तो कोई बात नहीं थी, लेकिन उस वक्त शायद हम दोनों में जिद और नफरत के घोड़े पे सवार अंदाजा नहीं कर सके कि हमारे साथ हमारा मुस्तकबिल भी है, जिससे हम अपने हाथों तारीकियों में धकेल रहे हैं। इज़हार तासुफ और पछतावा पर अब क्या हो सकता था? मैंने भी अज़्म कर लिया कि मैं ढूंढ कर ही रहूँगी। कोई कोताही मैंने नहीं छोड़ी। हर जगह जहाँ मुझे उम्मीद हो सकती थी मैं वहाँ तक कदम रख दिए। वहाँ पहुँचते ही खबर मिलती कि आगे कुछ नहीं। कई माह गुजर गए। जमाल की मामा को कोई हाल नहीं था। मैं भी अपनी हालत इज़हार किसको बताती? मेरी सांसों में उसकी बातों की खुशबू और रफाकत के लम्हे बेकरार होते। मैं अपने आप से उसकी बातें करती और तकी को आंसुओं से भर देती। मेरी मामा और पापा ने 1-2 बार मुझसे कहा कि मैं अपने बारे सोचूं, और ये सोचना क्या था? मुझे खूब खबर थी। हमेशा के लिए जमाल से दूरी और इसका तस्वर भी मेरे लिए मुहाल था। उनका इसरार और मेरी खामोशी ने उन्हें भी चिड़चिड़ा कर दिया। तलखी और बदमज़गी ने हमारा भी घर देख लिया।
آج جمال میں تھک گئی ہوں، اب میرا جسم اور میری جان اتنی سختی برداشت نہیں کر سکتے. کاش تم سے میری شناسائی نہ ہوتی، یا میں اوائل عمری میں کہیں سماج کے بندوں میں بن چکی ہوتی. ہر لمحہ اب جدائی اور تیرے دیے ہوئے پیار سے بھرا جاتا ہے. میں خبر نہیں کب سے اس سے خیالوں میں ہم کلام تھی، اور گہری ہوئی رات ہوتی ہوئی رات کا پچھلا پہر تو جیسے سارے زمانے کا سکون اور مجھے بے سکون دے رہا تھا اور مجھے بے سکون کر رہا تھا. سوچتے سوچتے کب آنکھ لگنے لگی اور اچانک جیسے ایک بجلی کوندی. جمال چوراہے پہ بیٹھے ایک موچی سے اکثر ملنے جاتا تھا. پھر مجھے نیند آ گئی. صبح تا دیر سے میں اٹھی، بے دلی سے ناشتہ کیا اور اپنی کتابوں کو درست کر رہی تھی کہ رات کی بات اچانک یاد آ گئی. میں اسی لمحے اسی حالت میں باہر کی طرف لپکی. جلدی سے کار کا دروازہ کھولا. ماما دروازے پہ آوازیں دیتی رہ گئی، لیکن میں کہاں اب رکنے والی تھی. بہت منتیں کی، بہت ہاتھ جوڑے، پر اس اللہ کے بندے نے ایک ہی رٹ لگا رکھی تھی کہ وہ جمال کو نہیں جانتا. میں نے اس کی ماما اور پاپا کی حالت بھی بتائی، لیکن اس کا اظہار لا علمی میں سوچنے پہ مجبور تھی. جب اس نے اتنے قریب کے لوگوں کو نہیں بتایا تو یہ غریب تو بہت دور تھا، اس کو کیسے خبر دیتا. ہر طرح سے اپنے آپ کو مطمئن کرنے کے باوجود میرا دل اور یقین وہاں سے خالی ہاتھ لوٹنے کو نہیں کر رہا تھا. میں ہر روز اس کے پاس چلی جاتی، اس سے بار بار کہتی. پہلے تو اس کے انکار سے مجھے غصہ اور کوفت بھی ہوتی، لیکن میں تو اس کے رحم و کرم پر تھی. 5 روز تھا، میری حالت اور درگوں ہوتی جا رہی تھی. میرے مل گجے لباس سے میری شخصیت کو بھی بدنما کر دیا تھا. میں نے جا کر اس کے قریب پڑے ہوئے پتھر پر بیٹھ کر اس کے آگے ہاتھ جوڑ دیے. میرے پاس اب لفظ نہیں تھے، صرف آنکھوں میں آنسو اور ہچکیاں تھی. پہلے تو اس نے مجھے نظر انداز کیا، لیکن جب میرا رونا بند ہوا تو اس نے میری طرف دیکھ کر کہا کاش میں اپنے عہد پہ پورا اتر سکتا. اسے یہ کہہ کر سر جھکا لیا. چند لمحوں کی تاخیر کے بعد اس نے مجھے پہاڑی علاقے کا سارا راستہ بھی جانے کا بتا دیا، اور وہاں پہنچتے ہی یہ بھی بتایا کہ گاؤں کے آغاز پہ ایک دکان ملے گی، ان سے میرا سلام کہنا. یہ کہہ کر وہ خاموش ہو گیا، اور میں نے جتنی جلدی ممکن ہو سکتی تھی کی اور رخصت سفر باندھ لیا. ہلکا سا ساتھ راہ لیا. صبح کی روشنی مجھے سفر کے 2 گھنٹے کے بعد ملی. بس کا سفر روان تھا اور میں ارد گرد کے مناظر کو دیکھ رہی تھی. ذہن میں پلنے والے خدشات اور اندیشے بھی بے چین کر رہے تھے، اور خبر نہیں وہاں پر پہنچ کر میں کیسے مجھے حالات ملے. گم و گو کسی کیفیت تھی. شام ڈلنے سے پہلے بس پہنچی. سارے مسافروں کے ساتھ میں بھی اتری. کچھ مسافر مجھے تجسس سے دیکھ رہے تھے. میں بھی آہستہ آہستہ چلتے ہوئے بتائی ہوئی دکان پہ پہنچ گئی تو وہ جیسے میرے ہی منتظر تھے. ان کے گھر والوں نے میری بہت خدمت اور مدارت کی، لیکن مجھے تو اپنا آپ ہی اجنبی لگ رہا تھا. جمال اندھیرا کیے ہوئے لیٹا تھا. میں نے لالٹین جلائی تو اس سے مجھے پلٹ کر دیکھا نہیں. مجھے خبر تھی کہ تم مجھے تلاش کر لو گی. اس کے لہجے میں تھکان بھی تھی اور سکون سی بھی تھا. میری آنکھوں میں خوشی کے آنسو اور اس کے لہجے اور باتوں میں شاید اب اپنیت تھی. شکریہ.